PTI ने 100 से ज़ायद मकामात पे जलसा करने की इजाज़त मांगी है और आज तक किसी एक मौके पे भी जलसा करने की इजाज़त नहीं मिली, बल्कि करक में हमारे PTI के वर्कर्स ने जलसा करने की कोशिश की तो उनको सीधी गोलियां मारी गई। आज का दिन सबसे अहम इसलिए है कि एक शख्स भगोड़ा इश्तिहारी मुजरिम कल उसकी ज़मानत के लिए चंद मिनट्स में वो बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन भी किसी और की हो गई और उसके साथ साथ उनकी पिटीशन के ऊपर कोई ऑब्जेक्शन भी नहीं आया। ना सिर्फ ऑब्जेक्शन नहीं आया बल्कि चंद मिनट्स में ही बेंच तश्कील हो गया और बेंच भी वो तश्कील हुआ जो कि नया बेंच कह सकते हैं। हालांकि इन्हीं अपीलों के ऊपर ऑलरेडी चीफ जस्टिस साहब और जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब ये पार्ट ही हर्ड कर चुके हैं और कई उनकी हेयरिंग हो चुकी हैं। और जब एक बेंच एक तरह का केस डिसाइड कर दे या वो सुन चुका हो, जिस तरह मरियम नवाज का केस था वो कि चीफ जस्टिस और जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी का बेंच था, लेकिन बेंच की तश्कील भी बदल गई और चंद मिनट्स के अंदर अंदर अजीब तुरफा तमाशा है कि वहाँ प्रोसिक्यूटर जनरल साहब भी पेश हो गए। उनको किसने नोटिस किया था, किसने उनको बताया था कि जी आप आ जाएं और आ करके इस फैसिलिटेट करें उनकी ज़मानत को। पाकिस्तान की तारीख में ऐसा कोई नज़ीर नहीं है, ऐसी कोई मिसाल नहीं है कि एक इश्तिहारी मुजरिम हो जिसने मिसयूज़ ऑफ बेल भी किया हो, जो कि जुर्म करने के बाद मुल्क से बाहर के चला गया हो और पूरी दुनिया में घूमने के लिए उनके पास टाइम अवेलेबल हो, पूरी दुनिया के लिए वो सेहतमंद हो, लेकिन पाकिस्तान में आने के लिए सेहतमंद ना हो। और उसके बाद इश्तिहारी होने के बाद उनको किसी तरह की ज़मानत दिया जाना ये करीने इंसाफ नहीं है। काम सिर्फ यहीं तक बंद नहीं हुआ। आज के लिए जो नोटिस हुआ, आज हमारे ये दो पिटीशन इमरान खान साहब की ज़मानत गिरफ्तारी के हवाले से दरख्वास्त ज़मानतें आज ऑलरेडी फिक्स की नोटिस मौजूद थे उनको, और वो नोटिस होने के बावजूद आज हमारी दरख्वास्त ज़मानतें दोनों गोशाखाना वाली नैब के हवाले से और अल-कादिर ट्रस्ट वाली वो दोनों कैंसिल कर दी गई, डी लिस्ट कर दी गई बाई द ऑर्डर ऑफ द चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट, जबकि उनकी जो बेल पिटीशन है जो खुद मौजूद ही नहीं है, जो इस मुल्क से अरबों रुपए लूट के मुल्क को खा गया और मुल्क से बाहर चला गया, और कानून और इंसाफ का निज़ाम उनके लिए हाथ जोड़ के खड़ा है कि जी आएँ आपको हम आकर के रिलीफ दें। लेकिन ये काबिल अफसोस बात है, पाकिस्तान में अगर अदलिया के ऊपर एतमाद उठ गया, कानून और इंसाफ का अगर दोहरा मेयार पब्लिक के सामने आया, तो ये वो वाहिद फोरम है कि जहाँ से लोगों को एक इंसाफ, एक खास उम्मीद होती है। अगर वो उम्मीद टूट गई तो अफरा तफरी होगी, इंतशार होगा, उसका नुकसान मुल्क के इदारों को होगा, उसका नुकसान मुल्क को होगा। क्या इंसाफ की नज़र में, कानून की नज़र में हर शख्स बराबर नहीं है? जिसके ऊपर ऑलरेडी नोटिस हो चुके हैं हमारी दरख्वास्त ज़मानतों के, उनको तो आप कैंसिल कर देते हैं बाई द ऑर्डर ऑफ द कोर्ट, और हमें नोटिस होने के बावजूद आज हमारे केसेस नहीं फिक्स होते और उस शख्स का केस फिक्स करते हैं जो कि एक भगोड़ा है, और इसके बारे में ऑलरेडी एक नज़ीर मौजूद है। पिछले दिनों हमारे एक बड़े ऑनरेबल मेंबर पंजाब बार कौंसिल हैं, उनका नाम है आसिफ को एक जज साहब के साथ कल कलामी होती है और उनको 1 महीने की सज़ा होती है, जो कि काबिल ज़मानत है। काबिल ज़मानत जुर्म में हमने इंट्रा कोर्ट अपील फाइल की, लेकिन एतराज़ ये आया कि आप पुलिस के पास अपने आप को सरेंडर करें, अदालत में सरेंडर करने की कोई हैसियत नहीं है। हमने उस ऑब्जेक्शन के और उस आर्डर के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में ले आए। जस्टिस तारिक मसूद साहब उस कोर्ट में बैठ के उनका जो आर्डर का है वो ये कहता है कि जनाब जब तक आप अपनी गिरफ्तारी नहीं देंगे पुलिस के पास, अदालत में सरेंडर करने की कोई कानूनी हैसियत नहीं है। और ये 2015 SCMR में भी ये बात तय हुई। तो लेकिन सवाल ये है
کہ کیا ایک شخص نہ صرف عدالت میں آیا ہے، نہ اس نے بایومیٹرک ویریفیکیشن کرائی ہے، وہ عدالت میں سرنڈر کرنے کا کوئی کانسیپٹ قانون کی نظر میں، آئین کی نظر میں کوئی حیثیت نہیں رکھتا۔ وہ جائیں، وہ جیل میں جانے کے بعد وہ اپیلیں ریسٹور کرائیں، اور اپیلیں ریسٹور کرنے کے بعد اگر ضمانت کے لیے اپلائی کریں تو پھر ہو سکتا ہے۔ پروٹیکٹیو بیل کبھی کسی مجرم کے لیے نہیں ہوا کرتی، اور یہ کیسا انصاف ہے کہ نیب کا پراسیکیوٹر پہلے سے موجود ہے، اس کو پتا ہے۔ کیا یہ سارا نظام ایک شخص کے لیے ہم نے بنا رکھا ہے؟ اگر یہ ہمارا آئین اور قانون اور نظام انصاف ہے جس کا دوہرا معیار ساری پبلک دیکھ رہی ہے، تو میرا خیال ہے کہ اس کے اوپر ہمیں افسوس کرنا چاہیے، اور افسوس ہی بنتا ہے، اس سے زیادہ ہم کچھ نہیں کہہ سکتے۔ سر آپ کہتے تھے کہ انصاف جو ہے تحریک انصاف کو ایک جلسے کی بھی اجازت نہیں ہے، وہاں پر لاہور میں بڑا وہ سجایا گیا ہے اور وہاں پہ ایک بہت بڑا جلسہ ہوگا، کیا کہیں گے اس کی؟ پی ٹی آئی نے 100 سے زائد مقامات پہ جلسہ کرنے کی اجازت مانگی ہے، اور آج تک کسی ایک موقع پہ بھی جلسہ کرنے کی اجازت نہیں ملی، بلکہ کرک میں ہمارے پی ٹی آئی کے ورکرز نے جلسہ کرنے کی کوشش کی تو ان کو سیدھی گولیاں ماری گئی۔ مردان اور سوات میں کارنر میٹنگ بند چار دیواری کے اندر کی تو ان کو پکڑ کے گرفتار کر کے ان کو جیلوں میں بند کر دیا گیا۔ اسی طرح 14 اگست ہو یا قرآن پاک کی بے حرمتی کے خلاف احتجاج ہو یا فلسطینیوں کے حق میں احتجاج ہو، کسی بھی جگہ پہ تمام پارٹیز کو اجازت ہے، جبکہ پی ٹی آئی کے ورکرز کو اٹھا کے جیلوں میں بند کر دیا گیا۔ یہ دوہرا معیار ساری قوم، پبلک اور انٹرنیشنل کمیونٹی اس کو دیکھ رہی ہے، جو کہ بنیادی انسانی حقوق کے خلاف ورزی ہے۔ آپ کہتے تھے کہ انصاف صرف ہونا نہیں چاہیے بلکہ ہوتا ہوا نظر آنا چاہیے، تو اتنا تیز انصاف ہو رہا ہے اب آپ یہاں انصاف اور نا انصافی دونوں چیزیں، انصاف کا قتل سرعام ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے اور نا انصافی ہوتی ہوئی سرعام نظر آ رہی ہے۔ اس یونیورسل میکسم کے برعکس انصاف نہ صرف ہو بلکہ ہوتا ہوا نظر آنا چاہیے۔ یہاں افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ نا انصافی نہ صرف ہو رہی ہے بلکہ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ سر آپ مجھے یہ بتائیے گا، عمران خان صاحب کے کیسز میں نئی نظر ملبوسہ اٹارنی نے ان کے بیل پٹیشن دائر کی جاتی تھی جسے اعتراض لگا کر واپس کر دیا جاتا تھا۔ کل بھی ایک جنائی ہوئی جس کو یہ اعتراض نہیں لگایا گیا۔ ساتھ میں یہ بھی بتا دیجیے گا کہ سول کیسز میں تو اٹارنی کے تھرو بیل پٹیشن دائر کی جا سکتی ہے، یہ ایک روایت موجود ہے کورٹس میں۔ فوجداری مقدمات میں کل تاریخ میں پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے، اس کی کوئی قانونی حیثیت یا اجازت ہے؟ عاطر من اللہ صاحب کی اس پہ ججمنٹ بھی موجود ہے۔ دیکھیں، کرمنل کیسز میں کسی صورت اٹارنی کے طور پر آپ نہیں پیش ہو سکتے۔ کوئی کرمنل کیس رجسٹرڈ ہی نہیں ہو سکتا، نہ ہی داخل ہو سکتا ہے جس کے اندر کوئی بھی اٹارنی کے طور پر کوئی پیش ہو جائے۔ یہ پاکستان کی تاریخ کا انوکھا واقعہ ہے، اور جس کے اوپر رجسٹرار آفس نے بھی کوئی اعتراض نہیں کیا۔ یہی تو ہم کہہ رہے ہیں کہ انصاف کا دوہرا معیار اور نا انصافی سب کے سامنے ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔